बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, ग्रेटर इज़राइल की जो टर्म है वो हम अक्सर सुनते हैं और उसके ऊपर बहुत बात भी होती रही है। हाल ही में जब पाकिस्तान के ऊपर हिंदुस्तान का हमला हुआ था उस वक्त भी ग्रेटर इज़राइल के हवाले से और जो हथियार इस्तेमाल किए गए थे, ख़ास करके इस टर्म की जो है वो बात होती रही। बहुत सारे अरब ममालिक जो हैं वो इसके ऊपर उनके इज़राइल के साथ मरासिम अगर बुरे नहीं हैं तो अच्छे भी नहीं हैं, लेकिन एक मोतदल किस्म के जो रवाबित हैं वो रहे हैं। कल कतर के ऊपर जो है वो हमला हुआ इज़राइल का, और इस हमले के में गो के जो हमास की लीडरशिप थी, खुदा की तरफ से, अल्लाह की तरफ से वो उसमें बाल बाल बचे महफूज रहे। 6 के करीब जो है वो शहादतें ज़रूर हुई, मगर बहुत बड़ा सवाल जो है वो उठ गया कि इज़राइल का कोई दोस्त नहीं है और क्या इज़राइल किसी को दोस्त बनाना चाहता है। ख़ास करके कतर, जिसने कि अपने मुल्क की पेशकश की, ऑफ़र किया कि यहाँ पे बैठ के डायलॉग किया जाए और इसीलिए हमास की लीडरशिप वहाँ पे मौजूद थी। उस दौरान उस पे हमला करना और फिर अमेरिका की आशीर्वाद हासिल होने के हवाले से भी बहुत सारी इत्तलात हैं, पेशगी इत्तला देने के हवाले से भी मुतज़ाद इत्तलात हैं। और अब जो हालात बन गए हैं वो ये है कि अब से थोड़ी देर पहले इज़राइल ने यमन पे भी हमला कर दिया है। इससे पहले लबनान पे इज़राइल हमला करता रहा है, सीरिया को निशाना बनाता रहा है, ईरान पे हमला कर चुका है। इसी तरह से इनडायरेक्ट अगर देखें तो पाकिस्तान पे भी हिंदुस्तान के ज़रिए हमला आवर रहा है इज़राइल। तो क्या मंसूबा है उसका और उसकी हुदूद क्या है, वो कहाँ तक जा सकता है। और उसके बाद दूसरा बड़ा सवाल जिसका कि अब सब लोग उसके मुंतज़िर हैं कि अरब ममालिक कैसे रिएक्शन देंगे, उनका रद्द-ए-अमल क्या होगा, क्या वो रिस्पॉन्ड करेंगे, क्या वो, जो कि कतरी वज़ीर आज़म ने कहा है कि हम किसी सूरत इस पर चुप नहीं रहेंगे, खामोश नहीं रहेंगे और अपना रिएक्शन जो है वो देंगे, किस किस्म का रिएक्शन होगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। और क्या ये ख़ित्ता एक और नई जंग की तरफ बढ़ रहा है, क्या एक बड़ी जंग का आगाज़ हुआ चाहता है, और क्या इज़राइल जो है वो बार बार हमले कर सकता है, करता रहेगा, और क्या पाकिस्तान को भी निशाना बना सकता है। ये एक बहुत अहम सवाल है जिसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम बात करेंगे अमेरिका और भारत के बीच एक मरतबा फिर ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल हो रहे हैं। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, अमेरिकी सदर ने एक ट्वीट किया, फिर उसके जवाब में नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, और अब ये कहा जा रहा है कि ट्रेड के ऊपर रीनिगोशिएट किया जा सकता है। क्या वजह है? जो चीन में हाल ही में एक बड़ी गैदरिंग हुई है, एक नए चीन के वर्ल्ड ऑर्डर की बात हो रही है, क्या उसकी वजह से अमेरिका भारत की तरफ जा रहा है, या हमेशा के वो इत्तेहादी थे और ये जो एक दूसरे के साथ थोड़ी बहुत नफ़रत हुई थी, ये नफ़रत भी बेसबब नहीं थी, इसका कोई सबब था। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। कुछ पाकिस्तान की सियासत पे बात होगी। इमरान खान साहब ने कायमा कमेटियाँ जो पहले कौमी असम्बली की, वहाँ से रिज़ाइन करने का अपने अरकान को कहा, जो उन्होंने किया। आज उन्होंने सेनेट से भी रिज़ाइन, यानी जो कायमा कमेटियाँ हैं वहाँ से रिज़ाइन करने का कह दिया है। इरादे क्या हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और कुछ उनके जो पैगामात हैं उसके ऊपर पार्टी शुकूक व शुबहात का इजहार कर रही है इमरान खान साहब के जो जेल से आते हैं, उस पर बात होगी। हमारे साथ जनाब अरशद मलिक साहब हैं, रिटायर्ड और एक बड़ा नाम है पाकिस्तान का। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं, खित्ते की, पाकिस्तान की, हिंदुस्तान के साथ और जो भी खित्ते की सूरत हाल है उस पर बहुत गहरी निगाह रखते हैं। फ़ाहद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़िया निगार, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, वो भी हमें ज्वाइन करें। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। और हम नेपाल की जैन जी पे भी बात करने वाले हैं इस प्रोग्राम के अंदर। तो अरशद साहब, सबसे पहले इज़राइल का जो अटैक हुआ है, ये हम एक्सपेक्ट कर सकते थे कि कतर के ऊपर भी अटैक किया जाएगा, और जो मुतज़ाद इत्तलात हैं, पेशगी खबरें दी कि नहीं दी, अमेरिका कहते हैं मैंने दी और कतर कह रहे हैं हमें नहीं दी, तो कैसे देखते हैं आप इस डेवलपमेंट को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे अपने साथ प्रोग्राम पे लेने का। मैं आपकी नज़र एक शेयर करता हूँ, किसी दोस्त ने भेजा कि मैं आज ज़द पे अगर हूँ तो खुशगुमा ना हो, चिराग सबके बुझेंगे, चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। बेशक। तो मेरे ख्याल में तो हमें बिल्कुल खुल के ये बात तस्लीम कर लेनी चाहिए कि जब हम ये बार बार कहते हैं कि हर बंदा अपनी इंटरेस्ट की गेम खेलता है, तो अमेरिका और यहूदियों इज़राइल के जो इंटरेस्ट हैं वो कॉमन है, और वो कॉमन इंटरेस्ट जो है वो सबसे बड़ा जो उनका दुश्मन इस वक्त है वो मुसलमान। भले मुसलमान कतर के हों, भले सऊदीया के हों, भले यमन के हों, ट्यूनिस के हों,
हमास हो, PLO हो, तो मिस्र हो, मैं आप समझ रही हैं जी, उसमें आप भी शामिल होती हैं बदकिस्मती। जी जी बिल्कुल। तो लेकिन किसी को किसी बात पे ये तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की। तो ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था। हम तो बड़े अरसे से ये कह रहे हैं कि जो सहूनी सोचे हैं और जो हिंदुआता सोच है, जिसको आप मुदियाता सोच भी कहना चाहिए, वो सोच एक ही चीज़ पे मुर्तकिज़ होती है कि जहाँ से कहीं से उनको मौका मिला वो आपको कमज़ोर करेंगे। तो कतर पे होने वाला एक अचंभे की बात ज़रूर है, बिकॉज सबसे बड़ा गल्फ़ में जो एयर बेस है उसके ऊपर अमेरिका की जी, लेकिन और फिर जो उनका रेडार सिस्टम है, मुझे जो पता है कि कतर के अपना रेडार सिस्टम, अमेरिकन्स के उस जगह पे अपने रेडार सिस्टम। फिर अगर आपको याद हो सऊदीया के और कतर के पिछले दिनों कुछ हालात ख़राब हुए थे, तो इनका एक हैंडशेक भी था जो कि टूट गया, लेकिन अब वो दोबारा आ गया। फिर जब आप इस अटैक को देखती हैं तो वो उन्हीं स्टेट से गुजर के आ रहा है जिनके साथ आपका हैंडशेक है। दैट मीन्स, अच्छा दूसरी आपने 2 दफ़ा शायद जिक्र किया कि बताया गया या नहीं बताया गया, ये एक नॉर्म है। जब इंडिया ने हमारे ऊपर अटैक करने की गलती की तो उन्होंने काइंड ऑफ हमें इंफॉर्मेशन ज़रूर दी, फिर वो कुछ अपनी बड़ी ताकतों को अपने अलाइन करने के लिए ज़रूर बताते हैं। तो इसमें तो किसी किस्म की 2 राय ना रखें कि उनको पता नहीं था या उनको बताया नहीं था या अमेरिका को पता नहीं था, और उसका एक मुबैना सबूत ये है। आप ये कह रहे हैं कि कतर को भी पता था? कतर को भी पता था। दूसरी बात कि जो अगर आप उनकी फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट्स होती हैं तो वो भी एक कन्फ्यूजन की सी स्टेटमेंट है कि हाँ हमें पता था, बताया गया था, लेकिन जो हुआ वो भी ठीक है कि वो रिलीज ऑफ हॉस्टेजेस और डेड बॉडीज। तो बॉटम लाइन ये है कि मुसलमानों के लिए ये अवेकनिंग कॉल जो कि पहले से मौजूद थी अब पक्की हो गई है कि आप जब तक सिवाय बयानबाजी के और सिवाय अल्जीरिया और पाकिस्तान अगर आपको यूनाइटेड उधर ले भी जाते हैं सलामती काउंसिल में, तो उसका नतीजा किसी के लिए कोई हैरान को नहीं होना। यानी आपको लगता है कि सऊदी अरब और जो दीगर ममालिक हैं ये कोई रिएक्शन नहीं देंगे या सिर्फ ना तो इनमें इतनी हिम्मत है, हाँ। ना इतनी इनमें बुरी बात है, लेकिन ना इखलाकी जुर्रत है और कि सवाए लफ्ज़ों के कुछ और कर सकें। अच्छा, इससे पहले कि मैं डॉक्टर मोहम्मद अली के पास जाऊं, एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो कि सुबह से पूछा जा रहा है, और वो ये है कि इनकी तो बड़ी इस्तेदाद है, कतर के पास तो हर तरह का तैयारा मौजूद है, हर तरह का सिस्टम मौजूद है, तो फिर क्यों इन्होंने डिटेक्ट नहीं किया, क्यों इनका एयर डिफेंस सिस्टम काम नहीं किया, क्यों इन्होंने रोका नहीं? तो क्या वाकई उनके पास इस्तेदाद है इतनी? नहीं, इस्तेदाद तो बहुत है। उनके पास इस वक्त मोस्ट मॉडर्न जहाज़ हैं, उनके पास F-15 हैं, उनके पास राफेल हैं, उनके पास यूरोफाइटर है, उनके पास टाइफोन है, उसके पास डिफेंस सिस्टम की लेयर्स हैं, और वो सारी लेयर्स एक अमेरिका की है, फ्रांस की है, जर्मनी की है और बरतानिया की भी है। तो जो एज फार एज इस आर्सेनल इज कंसर्न देयर इज नथिंग विच इज शॉर्ट। कोई बल्कि कहा जाता है कि उनके पास इतने जहाज़ हैं कि शायद इतनी ज़्यादा उनके पास रनवे नहीं है कि अगर वो टैक्सी कराना शुरू कर दें तो पूरे मुल्क में भी। तो इस्तेदाद है, डिटेक्टिबिलिटी है, डिफेंस की लेयर्स हैं, और दूसरा जो उनकी अमेरिकन बेस है उसके साथ भी इनका हैंडशेक है, और फिर जो एयर डिफेंस के रडार के अलावा इनके जो सिविलिएशन के रडार्स हैं उनकी भी पहुंच 200 जो 350 किलोमीटर तक है। सो ये कहना कि ये डिटेक्ट नहीं हो सकते थे, बिल्कुल हो सकते। फिर आप ये देखें कि कतर हमेशा से पैटर्नाइज करता रहा पीस टॉक्स को, भले वो अफगानिस्तान की पीस टॉक्स थी, भले कतर की पीस टॉक्स थी। फिर 2 दिन पहले आप उनको बुलाते हैं कि पीस टॉक्स के लिए आ जाए, और लेकिन उस पीस टॉक में अब ये सबको प्लानिंग या सोचने की जरूरत है कि कोई अमेरिकन ऑफिशियल नहीं था, कोई कतरी ऑफिशियल नहीं था, अदर देन सिक्योरिटी गार्ड जो रिपोर्ट किया जा रहा है। मेरे ख्याल में इनको पता भी था, लेकिन इनमें इतनी हिम्मत नहीं आज हम मुसलमानों में कि हम किसी के आगे खड़े हो सकें और उसे कह सकें कि ये गलत है या ये सही। बहुत वैलिड क्वेश्चन है ये। डॉक्टर साहब आपकी तरफ अगर आऊँ, ये जो ग्रेटर इजराइल का मंसूबा है जिसकी हुदूद पाकिस्तान तक आती हैं, कि वो जिसे कहते हैं हेजमनी या उनकी जो तसल्लुत है उसके हवाले से, तो इस पे ज़रा बताइए नाजरीन को कि उनका मंसूबा है क्या, और क्या ये उसकी तरफ दिन ब दिन बढ़ रहे हैं? जैसे अभी एयर मार्शल साहब ने फरमाया कि
ہمت تو کسی میں نہیں ہے. ظاہر ہے پاکستان میں ہے جو ہاروب کو ہم نے ٹیکل کیا, لیکن پاکستان کی طرف بھی پیش قدمی ہو سکتی ہے. دیکھیں, جو اسرائیل کا اسٹریٹجک تھاٹ ہے یا اسٹریٹجک پرپز ہے, اگر اس کو میں آسان الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کروں تو دیکھیں اس کی ایک اکنامک ڈومین الگ ہے, آئیڈیالوجیکل ڈومین الگ ہے, ملٹری ڈومین الگ ہے, ٹیریٹوریل ڈومین الگ ہے. لیکن نظریاتی طور پہ وہ جو obviously جس طرح ایئر مارشل صاحب نے بھی صحیح کہا کہ وہ مسلمانوں کو اپنا سب سے بڑا حریف سمجھتے ہیں. باقی تو آپ دیکھیں کہ ان کی سوچ اور ان کے نظریے کی جو پذیرائی اور ستائش ہے وہ پوری مغربی تہذیب میں سرحدوں سے بالاتر ہو کے موجود ہے. ان کے جو معاشی مفادات ہیں ان کی بھی پوری مغربی طاقتیں اور جو تہذیب ہے وہ بڑا اس کو اہمیت دیتے ہیں, اور کسی طرح ان پہ سینکشن یا دباؤ نہیں استعمال کرتے. سفارتی ڈومین میں کہنا چاہوں گا, آپ کو یاد کراؤں گا کہ جب سے اقوام متحدہ معرض وجود میں آئی ہے 80 سال میں 80 سے زیادہ دفعہ امریکہ نے جو ویٹو کا حق سیکیورٹی کاؤنسل میں استعمال کیا ہے, اس میں سے 40 سے زیادہ دفعہ یہ حق اسرائیل کے خلاف سینکشن سے اسرائیل کو محفوظ رکھنے کے لیے استعمال کیا ہے. تو سفارتی طور پہ بھی دیکھیں امریکہ نے اپنی کتنی سافٹ پاور اور کتنی گڈ ول دنیا میں یعنی کہ استعمال کی ہے اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. چوتھی بات یہ ہے کہ امریکہ اسرائیل کا ہر ہتھیار جو ہے پریکٹیکلی, چاہے اس کی ایئر فورس ہو, نیوی ہو, آرمی ہو, جو کچھ وہ عربوں کے خلاف استعمال 1948, 1967, 1973, 1982, 2006 ان تمام جنگوں میں جو استعمال ہوئے ہیں وہ تمام تر ہتھیار امریکہ کے دیے ہوئے ہیں. تو اگر امریکہ کی جانب سے کوئی تھوڑا سا انوائنس یا ناراضگی کا اظہار بھی کیا جاتا ہے تو اس کی حقیقت اور مقصد کو سمجھنا ضروری ہے کہ اس کا مقصد صرف اپنے ڈومیسٹک سینٹیمنٹ یا گلوبل سافٹ پاور یا اسٹریٹ سینٹیمنٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ اسرائیل کی مدد یا سرپرستی سے ہاتھ کھینچ لے گا. دوسری بات میں کوئکلی ایڈ کروں جیسا ایئر مارشل صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ جناب امریکہ اور اسرائیل کے مفادات عرب دنیا کے حوالے سے بالکل یکساں ہیں, اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے بلکہ کوارڈینیشن ہے. اور وہ یہ ہے کہ اسرائیل کی ہیجمنی جو ہے وہ امریکہ بھی جیو پولیٹیکلی چاہتا ہے. ایران جو تھا وہ جیو پولیٹیکلی ایک بیلنس آف پاور کی کوشش کرتا تھا جو کہ اس کے پراکسیز اور الائیز اور اس کے اوپر حملے کے ذریعے کمزور کیا گیا ہے. اور انکریمنٹلی یہ جو حملہ ہے قطر کے اندر یہ علامتی طور پہ اظہار ہے ابراہم ایکارڈ کے آگے بڑھنے کا, اور یہ ثابت کر رہا ہے اسرائیل کا بیہیویئر کہ جناب اس کی ایک اکنامک ڈومین بھی ہے ابراہیم اکارڈ کی, ایک ڈپلومیٹک ڈومین بھی ہے, اور اگر آپ اس سے پہلو تہی کریں گے تو ساتھ ہی ساتھ اس کی جو ملٹری پاور ہے اس کو بھی آپ نے ریسپیکٹ کرنا ہے. اور میں کوئکلی تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا پولائٹلی مارشل صاحب سے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپریشن ہے جن راستوں سے یہ آپریشن کیا گیا ہے, آپ ان عرب ممالک سے کیا توقع کرتے ہیں جوابی کارروائی کی؟ یہ ان کی فضائی حدود کے اندر سے یہ طیارے آئے ہیں. یہ 1800 کلومیٹر کا فلی فیولڈ اور فلی آرمڈ طیارے فلائی کر ہی نہیں سکتے ان تمام ملکوں کے اوپر سے جن سے آپ یہ توقع کر رہی ہیں کہ وہ قطر کا ساتھ دیں گے. اور بلکہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ان کو مڈ ایئر ریفیولنگ بھی جو دی گئی ہے وہ ان عرب ممالک کے اوپر دی گئی ہے, جس کے بغیر یہ اتنا لمبا ٹرپ فلی فیولڈ آرمڈ ایئر کرافٹ نہیں کر سکتے. اور جہاں تک جوابی کارروائی کی بات ہے تو اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, دو وجوہات سے. ایک تو یہ کہ یہ تمام ممالک جو ہیں وہ اسرائیل اس بات کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ اسرائیل سے مخاصمت لینا, یہ جوابی کارروائی کرنا امریکہ کو ناراض کرنے کے مترادف ہے, جو ان کے پولیٹیکل سسٹم افورڈ نہیں کر سکتے. اور آخری بات, تاریخ بھی اس بات کی ثابت کرتی ہے, 48 کی جنگ ہو, 67 کی جنگ ہو, 73 کی جنگ ہو, یہ کب مسلمان ملکوں یا عرب ملکوں نے کوئی جواب دیا؟ یہ تو پاکستان ایئر فورس ہے جس نے ہمیشہ ہمیں ڈیفینڈ کیا ہے.
बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। इसके ऊपर मैंने आना है क्योंकि जो कहते हैं ना कि इजराइल के मतलब बहाने जो है वो पाकिस्तान भी निशाना बन सकता है, और वो कैसे, इसके ऊपर मैं आती हूँ। मगर फहद साहब आप क्या कहेंगे, क्योंकि जो इस वक्त की जो अलाइनमेंट है उस अलाइनमेंट के ऊपर बहुत बात हो रही है। मसलन चीन के अंदर एक बड़े प्लेटफॉर्म का बनना, SCO के इजलास, और उसके बाद फिर आप देखें कि इस पूरे रीजन में भारत ने उस प्लेटफॉर्म को कैसे इस्तेमाल किया, अमेरिका की तरफ से फिर भारत की तरफ उनका कैसे झुकाव हुआ। क्या आपको लगता है कि ये एक पाकिस्तान के लिए हालात मुश्किल होने जा रहे हैं कि आपने सिलेक्ट करना है कि कहाँ पे आप खड़े होंगे, क्योंकि ये एक नई सफबंदी नजर आ रही है इस वक्त? शुक्रिया असमा। एक तो इसके देखिए दो पहलू हैं जी। एक तो इसका सफारती पहलू है जिसका भी आपने जिक्र किया, दूसरा इसका मिलिट्री एंगल है जो अभी एयर मार्शल साहब और जो है वो डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब भी बात कर रहे थे। मैं जरा मिलिट्री पॉइंट एंगल को जरा थोड़ा सा दोस्त का नुक्ते आपके सामने रख दूं, क्योंकि जो कुछ ये हुआ है कल दोहा कतर में, इससे ये बिल्कुल साबित हो रहा है कि हम किसी के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकते। यानी अल्टीमेटली तो हमने तो अपने एंगल से देखना है कि हमें इससे क्या खतरा है, हम क्या सबक सीख सकते हैं। जो पहला सबक बिल्कुल क्लियरली हमें नजर आ रहा है वो ये है कि अगर कोई ऐसा मुल्क है जिसके पास मिलिट्री कैपेबिलिटी भी है और उसके पास एक सुपर पावर की बैकिंग भी है, तो उसको इंटरनेशनल ऑर्डर जो है वो किसी भी चीज, किसी भी कानून को तोड़ने से नहीं रोक सकता। ये लॉ ऑफ द जंगल हमें नजर आ रहा है, जो एक पूरा सिस्टम बना हुआ था इंटरनेशनल लॉज का, वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया। तो अब इजराइल जो कुछ कर रहा है उसके साथ चाहे अरब मुबालक मिले हों, उसके साथ चाहे कोई और भी मिला हो, लेकिन क्योंकि अमेरिका उसके साथ है और उसको ये परमिशन है कि वो अपनी मिलिट्री माइट के जरिए जो मर्जी करे। चुनाचे अगर मैं इसको अप्लाई करूंगा पाकिस्तान के ऊपर, आसमा हमारे साथ जो पिछले 3-4 महीने पहले जो मई में हुआ और जो हमने भारत को शिकस्त फाश दी, हमें ये जहन में रखना है कि अब हमें ड्यूल खतरा है। इजराइल और इंडिया का जो आपस में गठजोड़ है वो तो डाका छुपा है नहीं, वो तो क्लियर हो गया था मई में। पॉइंट इज कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन डेवलप होती है जहां पे पाकिस्तान को क्लियरली एक थ्रेट के तौर पर देखा जाता है, तो फिर हमने अपनी हिफाजत खुद करनी है। ना हमने गल्फ कंट्रीज पर डिपेंड करना है, ना हमने अमेरिका पर डिपेंड करना है, ना हमने किसी और पे करना है। क्या हम उस पोजीशन में हैं? और अगर नहीं है तो हमें क्या करने की जरूरत है? the collapse of the rule based international order means कि every country for itself, and I think ये इस लेसन को हमें इंटरनलाइज करना बहुत जरूरी है। दूसरी बात, वेरी ब्रीफली डिप्लोमेटिकली, आई थिंक देखिए हम अभी अच्छी पोजीशन में हैं। भारत को बिल्कुल उन्होंने पूरी कोशिश की है कि उनको चीन में जाके और एक ऑप्टिकल बूस्ट मिले, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग एज फार एज द ग्लोबल चेस बोर्ड इज कंसर्न्ड, दो जो कैंप्स हैं उसमें हमारी इस टाइम पोजीशन अच्छी है। वी प्लेड आवर कार्ड्स वेल। अब देखना ये कि उस सफारती जो हमें एक स्वीट स्पॉट मिला हुआ है उसको हम लीवरेज कैसे करते हैं। और मेरे ख्याल में उसको लीवरेज करने के लिए हमें इकोनॉमिकली तो करना ही करना है, बट मिलिटरीली हमें अपने आप को नेक्स्ट राउंड के लिए तैयार करना निहायत ही जरूरी है। और ये जो नेक्स्ट राउंड आप कह रहे हैं ये बड़ा इंटरेस्टिंग है मलिक साहब। ये जो बात फाद साहब ने की है, हम ये कहते हैं कि वो एक हमला हुआ था उसके बाद ख़त्म, नेक्स्ट राउंड भी आ सकता है। और अब पूरी यानी इस हमले से पहले भी 150 लोगों का वहाँ पहुँचना, जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद कंफर्म किया कि उनकी टीम वहाँ पे गई और हारू पुनंदिए उनकी टेक्निकल टीम थी, तो हम एक्सपेक्ट करें कि नेक्स्ट राउंड भी हो सकता है इंडिया की तरफ से? देखिए जो एक सोच नज़र आ रही है वो मैं बार बार लफ्ज़ यूज़ करता हूँ, हिंदुआता या मोदुआता सोच और जो सहूनी सोच है वो है तो एक ही सोच, और उसमें सबसे बड़ी जो हड्डी है वो बदकिस्मती से उनके लिए पाकिस्तान है। और ये बात बिल्कुल तय है कि कोई बंदा, कोई नेशन किसी की मदद नहीं करेगा, भले वो चाइना हो, भले वो रशिया हो, भले कोई भी ताकत हो। बिकॉज चाइना ट्रेडिशनली अगर आप देखें तो एक स्लीपिंग पार्टनर रहता है, वो एग्रेसिव कभी भी नहीं रहा, बल्कि ये भी कहा गया कि वो हमें कहता रहा कि यार इस मसले को छोड़ो अपने इकोनॉमिक्स पर। खैर दैट्स अ सेपरेट थिंग, क्योंकि हम पे तो जंग हमेशा इम्पोज की गई। तो नेक्स्ट राउंड यानी इस दफा भी इसी तरह का लोग कहते हैं चाइना की वजह से पाकिस्तान जीत गया। तो बिल्कुल गलत बात है, इसमें तो कोई दो राय नहीं। लेकिन देखिए मेरे ज़ाती राय में जो नेक्स्ट राउंड के चांसेस जरूर हैं, लेकिन इंडिया जुर्रत नहीं करेगा कम से कम पाकिस्तान के साथ। आपने तारीख में देखा होगा कम से कम 2 बार ये मुसल्लमा हकीकत है कि इजराइल की मदद से पाकिस्तान के न्यूक्लियर साइट्स पे अटैक हुआ।
ایک تو بالکل جہاز لانچ ہو چکے تھے، دوسرے رپورٹڈلی اسرائیل کے اٹیک شاید لینڈ کر گئے تھے انڈیا میں، لیکن الحمدللہ رب العالمین اگین پاکستان ایئر فورس واز اویک، وی ور پریپیئرڈ اینڈ وی ریئیکٹڈ ان اینٹیسپیشن اینڈ دیٹ واز اسٹال ڈاؤن. تو اس طرح کے ایکشن تو وہ کر سکتا ہے، لیکن اگلے 2 سے 3 سال میں ان کی فضائیہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ پاکستان ایئر فورس کے مقابلے میں یا پاکستان کی افواج کے مقابلے میں آ سکے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ you cannot rule out that possibility. You will have to remain prepared all the time. One. Second, اگر آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا نے وہی کیا جو اسرائیل کر رہا ہے، لائک میانمار میں پچھلے دنوں اٹیک ہوئے، ڈرون اٹیک ہوئے، اور جس کو گورنمنٹ نے اپروو نہیں کیا لیکن اس کی ایجنسیز نے کہا کہ ہاں ہم نے کیے، وہی چیز اسرائیل کر رہی ہے. پھر جو نیپال میں ابھی آپ بات کر رہی تھی، آپ کے خیال میں کیا یہ سیدھا سادہ کیس ہے؟ نیپال وہ کنٹری لگ رہا ہے جو کہ going against the alignment of India. اس کو دیکھ لیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو یہ میرے خیال میں فلیگ شپ آپریشنز کا خطرہ بہت زیادہ ہے. فالس فلیگ شپ آپریشن انسائڈ انڈیا اینڈ گاڈ فاربڈ انسائڈ پاکستان. لیکن جو ایک کنونشنل وار ہے اس پہ ابھی جرت نہیں. چانسز کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے، جرت نہیں کرے گا. اور تب اگر آپ اویکن رہیں، اگر آپ اپنے آپ کو تیار رکھیں. ٹھیک، یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے ڈاکٹر صاحب. اگر جو ایئر مارشل صاحب فرما رہے ہیں کہ سلیکٹیو چوائسز ہو سکتی ہیں، اور ہم نے دیکھا بھی پچھلے کچھ عرصے میں جو پاکستان کے جو دفاعی تجزیہ نگار ہیں آپ سمیت وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان سلیکٹیو جگہوں کے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، اور اس کو کہتے ہیں نیو نارمل، انہوں نے اسی لیے کہا ہے. تو کیا پاکستان جو ہے وہ ظاہر ہے پیچھے تو امریکہ بھی ہو سکتا ہے اور اسرائیل بھی ہو سکتا ہے، اور اس پوری جنگ میں اگر پاکستان نہ جیتتا تو امریکہ جو وہ بھارت کے ساتھ ہی ہوتا، یہ ایک فیکٹ ہے. تو اس نیو نارمل کے تناظر میں آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے خدا نخواستہ؟ بہت شکریہ. دیکھیں میں کوئی کامنٹ آپ کے سوال کے جواب میں ظفر صاحب سے بھی میں ایگری کرتا ہوں کہ دیکھیں اس سے سب سے بڑا لیسن پاکستان کو یہ لینا چاہیے کہ دنیا کا قانون، دنیا کا نظام، عالمی ادارے یہ کمزور اور نالائق کی کوئی مدد نہیں کرتے. میں نالائق بھی کہہ رہا ہوں انکمپیٹنس کے لیے. دیکھیے بھارت کا بھی بنیاد المرصوص کے دوران امریکہ کے ساتھ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے. وہ کوارڈ کا ایک بڑا میجر پلیئر ہے، لیکن ان کی دفاعی سفارتی امداد تو نہیں کی. اور ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو جو بلایا گیا وائٹ ہاؤس میں، وہ ایک وکٹوریس جنرل کے طور پہ بلایا گیا. وہ ان کی کیپیبلٹی اور لیڈرشپ کی ریکگنیشن تھی. ہمارے ایئر چیف نے بھی امریکہ کا وزٹ کیا. تو جبکہ ٹرمپ صاحب نے جب بلایا G7 سے واپسی پہ مودی صاحب کو، تو انہوں نے آنے سے معذرت ظاہر کی بیکاز ہی واز امبیرسڈ. وہ کیا منہ دکھائیں گے امریکہ کو جا کے کہ جی ہم چائنا کو کیا کنٹین کریں گے، ہم تو پاکستان کی چند گھنٹوں میں جو طویل جوابی کارروائی ہے اس کی تاب نہیں لا سکتے. تو کہنے کا مطلب ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات یہ ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے. اور یہ جو اس میں ایک انوملی آئی ہے، میں بالکل فرینک بات کر رہا ہوں، 80 سال پہلے جو US لیڈ ورلڈ آرڈر بنا ہے جس کے پلرز ہیں IMF، UN، WHO، ان میں سے کون سا ادارہ جو گلوبل ساؤتھ، ڈیولپنگ کنٹریز اور خصوصاً مسلم دنیا کے مسائل حل کر رہا ہے، ان کی سیکیورٹی کنسرنز کو دیکھ رہا ہے، گلوبل وارمنگ کو دیکھ رہا ہے، ہیومن رائٹ سچویشن کو دیکھ رہا ہے؟ یہ حسن اتفاق ہے کہ مسلم ممالک میں جب سے بائی پولر ورلڈ آرڈر کولیپس کیا ہے، جنگ جو ہے پچھلے مطلب 1988 سے لے کے ابھی آپ دیکھیں 37 سال ہو گئے ہیں آسما، 37 سال سے حسن اتفاق ہے کہ جنگ مسلسل مسلم ورلڈ میں ہی جاری ہے. آپ کے یہاں ٹیررزم بھی ہے، آپ کے یہاں جنگ بھی ہے، آپ کے یہاں رجیم چینج بھی ہے، آپ کے یہاں ڈیسٹیبلائزیشن بھی ہے، آپ کے اندر جو ہے وہ خانہ جنگی بھی ہے. تو یہ حسن اتفاق تو نہیں ہے نا. لیبیا کو لے لیں، شام کو لے لیں، عراق کو لے لیں، افغانستان کو لے لیں، ان تمام ممالک کو لے لیں، یہ مسلمان ممالک میں ہی کیوں مسائل ہیں؟ تو یہ حسن اتفاق تو نہیں ہے. اچھا دوسری بات یہ بالکل صحیح بات ہے کہ چین اور روس سے بھی آپ کو غیر حقیقت پسندانہ توقعات نہیں ہونی چاہیے. اس وقت سب سے بڑا میسج یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک نیوکلیئر پاور بھی ہے، بہت کیپیبل، ہمارے پاس 3 آرم فورسز بھی ہیں. ہمیں فوج اور سول عوام کے گورننس کے ذریعے سے اعتماد کو بھی بہتر کرنا چاہیے اور ان کے مسائل جو ہیں حل کرنے چاہیے. لیکن ہمیں کسی سے کوئی توقع نہیں رکھنی چاہیے. اگر ایئر مارشل صاحب کی بات پہ ایک شارٹ کمنٹ کہ جناب
اگر آپ کا دشمن جو ہے وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکا آج تک، تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ قانون کا احترام کرتا ہے یا آپ کی پسندی سے متاثر ہے، وہ آپ کی کیپیبلٹی کا احترام کرتا ہے، یہ آپ کا ڈیٹرنس ہے۔ بالکل بالکل۔ اچھا فہد صاحب، میں بریک لے لوں، بریک کے بعد پھر میں آپ کے پاس آتی ہوں کہ اب ہمارے اندر کے جو اندرونی مسائل ہیں پر آپ کچھ روشنی ضرور میں چاہوں گی کہ آپ ڈالیں کہ ہم کتنے مضبوط ہو سکتے ہیں اور ہمیں کتنا مضبوط ہونا ہے آگے کی جو صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے۔ تو ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فہد صاحب، بہت سارے سیاسی معاملات کے اوپر بھی مجھے آپ کا انپٹ چاہیے، آپ کی رائے چاہیے، مگر یہ جو ابھی اس وقت نیپال میں ہوا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ جو جنریشن زی کی وہاں پہ بات ہو رہی ہے، خطے پہ چونکہ اثر و رسوخ کی بات ہم کر رہے تھے اور ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات، یعنی ہر بات کی تہ میں اصل بات ہوتی ہے اور وہی اصل بات ہوتی ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیپال کے اندر جو تبدیلی ہے یہ بھی کسی بیرونی قوت کی ایما پر ہوئی ہے؟ اسما اگر مجھے اجازت دیں، یہ بڑا آپ نے امپورٹنٹ ایشو ریز کیا، لیکن ایک نقطہ جو میں بریک سے پہلے جو بات ہو رہی تھی اس میں اگر ایڈ کرنا چاہوں تو میرے خیال میں جو آپ کے باقی دونوں معزز مہمانوں نے بات کی اس میں ایک طریقے سے ایڈیشن ہو جائے گی۔ یہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ ہم نے پاکستان کو کس طریقے سے ریڈی کرنا ہے اور اپنے ڈیفینسز کو مضبوط کرنا ہے، تو اس میں دیکھیے یہ جو 2-3 کانفلکٹس ہوئے ہیں پچھلے 3-4 مہینے میں، پاکستان انڈیا کا، پھر ایران اور اسرائیل کا، اور اس کے بعد اب یہ دوحہ میں اٹیک ہو گیا، غزہ میں تو خیر وہ کانفلکٹ نہیں کہتے، وہ تو نسل کشی ہے۔ اس میں کیا کلیئر ہوا ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں 2-3 بالکل آبویس سی جو لیسنز ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ ہمارا نیوکلیئر ڈیٹرنس ہولڈ کرتا ہے، تو اس کو تو اسی طریقے سے ہم نے اسٹرینتھن کرنا ہے۔ بٹ جو استعمال ہوا ہے پچھلے یہ 2-3 کانفلکٹس میں چیزیں، ویپنز آف چوائس، میسائلز، ایئر فورس، ایئر پاور، دین ڈرونز، اور آخری چیز جو لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ انٹیلیجنس، کہ آپ نے دیکھا جس طرح اسرائیل نے ایران کی جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس کو کس طریقے سے ٹارگٹ کیا، اور اس حملے یہ جو میں 4 ایلیمنٹس ہیں، جی اس حملے میں بھی انہوں نے، یہ تو کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے موبائل فون وہاں چھوڑ دیے تھے اور وہ نماز کے لیے چلے گئے۔ ایگزیکٹلی۔ سو یہ جو 4 ایلیمنٹس ہیں، یہ ماڈرن جو بھی کانفلکٹس ابھی ہوئے ہیں اس میں بالکل کلیئرلی اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ اب وہ سٹینڈنگ گراؤنڈ انویژنز اور وہ بڑی ٹینک بیٹلز وہ تو دور کی بات ہے، یہ وہ چیز ہے جو استعمال ہو رہی ہے اور آنے والے دنوں میں بھی ہوگی۔ ہم کہاں پہ کھڑے ہیں ان چاروں پہ؟ میسائلز پاور، ڈرونز، ایئر پاور اور انٹیلیجنس۔ ایئر پاور تو ہماری اسٹیبلش ہو گئی، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے۔ میسائلز in comparison to our adversary ہم کہاں پہ کھڑے ہیں، ہماری انٹیلیجنس ان حوالے سے کتنی اسٹرانگ ہے۔ میرے خیال میں یہ لیسنز ہمیں ڈرا کرنے چاہیے، بیکاز راؤنڈ 2 آنا ہے، ہمیں یہ ازیوم کرنا چاہیے، وہ کہاں سے آئے گا یہ ہمیں نہیں پتا، پہلی بات۔ دوسرا دیکھیے نیپال میں جو کچھ آپ نے بات کی آسما، میرے خیال میں ایک ڈومیسٹک اپہیول ہے، لیکن جب بھی اس طرح کا ڈومیسٹک اپہیول ہوتا ہے کہیں نہ کہیں کے تانے بانے چڑتے ہیں بیرونی طاقتوں سے، اور اس میں جس طریقے سے آپ نوٹ کریں کہ یہ ایک لیڈر لیس انسرکشن ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے کتنا بڑا امپیکٹ کریٹ کیا ہے۔ اب اس میں کیا یہ واقعی میں آرگینک ہے؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ مطلب ایک تشدد کی لہر تھی، بالکل انتشار اور انقلاب میں فرق ہوتا ہے۔ ایک انتشار تھا جس کو ایک نوجوان بچہ لیڈ کر رہا تھا، جو کہ بالکل وہ لیڈر بھی نہیں تھا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ وہاں پہ پھر ملٹری کو ہو گیا، اب وہاں پہ ملٹری آ گئی ہے۔ پاکستان کے ساتھ بہت سارے لوگ اس کو کمپیئر کر رہے ہیں فہد صاحب، تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ ایسا خدا نخواستہ ہو سکتا ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں جو سچویشن ہمارے سامنے ہے، ہم نے دیکھیں پچھلے 2-2.5 سال میں جو ہے وہ 2-3 بڑے اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، I don't have to repeat them، جہاں پہ لوگ سڑکوں پہ آئے ہیں اور ایک پرتشدد قسم کا احتجاج ہوا ہے۔ اس کے نتیجے میں جو رسپانس آیا ہے، جو اسٹیٹ نے رسپونڈ کیا ہے، اور اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ اسٹریٹ پاور جو ہے
उसका मुजाहरा अब नजर नहीं आ रहा। तो पाकिस्तान में डायनामिक्स डिफरेंट है। पाकिस्तान में इस टाइम जो स्टेट पावर है, जो स्टेट कंट्रोल है, वो एस्टेब्लिश हो चुका है। और माजी में भी अगर आप देखें, ये नहीं हम कहें कि नहीं ये शायद आर्जी सी बात है आसमा, माजी में भी पाकिस्तान में नजर नहीं आता कि इतने बड़े अपहीवल जो हैं प्योरली फ्रॉम स्ट्रीट पावर हुए, कभी हुआ नहीं है। जब भी चेंजेस हुए हैं तो उनके पीछे जो है वो एस्टैब्लिशमेंट का रोल बड़ा क्लियर रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि इस तरह की अपहीवल जो है वो पाकिस्तान में होने के कोई इम्कान। अच्छा डॉक्टर साहब, आप क्या कहेंगे, क्योंकि लाहौर में एक बच्ची के रेप की एक फेक न्यूज़ जो थी वो आपको याद होगा, एक कॉलेज में वो शुरू हुई और उसके बाद आपने देखा हंगामे फूट पड़े, तो उसको भी बहुत सारे लोग अभी एग्जाम्पल के तौर पर ले रहे हैं। तो पाकिस्तान के अंदर क्या खदशात हैं? जो जैन जी है वो यहाँ पे भी उसके अंदर एक ज़ाहिर है कि वो मौजूद है, और ये ख़तरा भी कहीं ना कहीं रहता है जब आपके यहाँ सोशल मीडिया इतना ज़्यादा हो और कोई चेक भी ना हो। तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? नेपाल के साथ कंपेयर करते हैं आप? बहुत अहम सवाल किया। मैं समझता हूँ कि अगर जनरेशनल लेवल पे इस सवाल को अंडरस्टैंड करने की कोशिश की जाए तो डेफिनेटली ये सिमिलैरिटी ग्लोबल लेवल पे हैं विच ट्रांसेंड बाउंड्रीज एंड बॉर्डर्स। क्योंकि देखिए जो जनरेशन जी की अगर आप बात करते हैं तो वो पूरी दुनिया के किसी भी मजहब और कौम से उनका ताल्लुक हो, वो सोशल मीडिया का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। मतलब अभी आप देखें कि जो 10 साल पहले आप लैपटॉप और पाम टॉप्स और टैबलेट्स की बात करते थे, अभी जनरेशन सारा काम अपना फोन पे करती है। अभी आप यूनिवर्सिटीज में देखें, फोन पे वो सारा काम कर रहे होते हैं। आप कोई चीज आपने देखनी है वो चैट जीपीटी से देखेंगे, एआई के सोल्यूशन पे जाते हैं। तो ये बहुत मोर देन एनी प्रीवियस जनरेशन सबसे टेक्नोलॉजी डिपेंडेंट जनरेशन है, और ये इनका लाइफ स्टाइल है। जो दुनिया के फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उसके मुताबिक तकरीबन 6.5 घंटे जो है स्क्रीन टाइम है इस वक्त दुनिया का, तकरीबन 2/3 पॉपुलेशन का। तो ये एक वुल्नरेबिलिटी नेशनल सिक्योरिटी के लिहाज से दुनिया के हर मुल्क इंक्लूडिंग पाकिस्तान की है। तो बहुत जरूरी है कि इसमें 3-4 चीजें करने की हर मुल्क को इंक्लूडिंग पाकिस्तान जरूरत है हिफ्ज़ मातक़द्दुम के तौर पे। एक तो ये है कि जो कंटेंट है उसकी मॉनिटरिंग या ओवरसाइट जरूरी है, और इसका मतलब ये नहीं है कि आप ब्लॉक कर दें, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में भी कुछ एज के हवाले से अभी लेजिस्लेशन की गई है कि जनाब एक सर्टेन एज से जो है बच्चों को स्मार्टफोन अलाउ नहीं होने चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद उनको अपने आपके एजुकेशन के निजाम में हाई स्कूल में भी आप एक कोर्स इंट्रोड्यूस कर सकते हैं कि रिस्पॉन्सिबल हेल्दी लॉफुल यूज ऑफ आईटी टेक्नोलॉजी एंड गैजेट्स कैसे किया जाए। ये हमें मेरे ख्याल में हमें हायर एजुकेशन, हमें एजुकेशन सिस्टम में भी पढ़ाने की जरूरत है। ना बिल्कुल सही बात है, लेकिन फेक न्यूज इतना बड़ा चैलेंज है पूरी दुनिया के लिए। आखिरी बात एक जुमला बस ऐड कर दूं मैं, और कानून साजी भी मैं समझता हूं कि देखें, आजादी आर्टिकल 19 के मुताबिक जमानत देता है हमारा आइन इजहार राय की, लेकिन उसमें कुछ पाबंदियां हैं, वो अनकंडीशनल नहीं है कि वो आपके जो इखलाकी, नजरियाती, फॉरेन पॉलिसी, नेशनल सिक्योरिटी और दीनी ज़ाब्ते हैं उनका ख्याल रखा जाए। उसको इस तरह की आजादी को अनार्की, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट करने के लिए जवाज ना बनाया जाए। बिल्कुल। अच्छा, अब मैं एक छोटी सी ब्रेक, अरशद साहब, मैं उसके बाद फिर आपसे बात करूंगी। इस सारे जहां पे भी श्रीलंका में हुआ, बांग्लादेश में या अभी नेपाल में हुआ है, अथॉरिटेरियनिज़म आया है, यानी लोग अपने आज़ादी इजहार की बात करते हैं तो उसके बाद मार्शल लॉ आता है, उसके बाद अथॉरिटेरियनिज़म ही राइज होता है। तो इसमें किसी गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि अगर आप इंतशार फैलाएंगे तो दुनिया के अंदर जो भी आप एग्जाम्पल्स इस वक्त देख रहे हैं वहाँ पर फिर जमहूरियत ही आएगी, जमहूरियत फिर कमी आती है। तो इस एंगल से भी बात करेंगे, और कुछ पाकिस्तान के जो सियासी मारूजी हालात हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी सियासी जमात है, उसके कुछ फैसले अभी हुए हैं, उस पर फहद साहब से तबसरा और तज्जिया लेंगे। एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अरशद साहब, अब वन लाइनर चाहूँगी मैं कि इंटरनली इस्तेहकाम के लिए, अंदरूनी इस्तेहकाम के लिए आपको क्या लगता है सबसे बड़ा चैलेंज क्या, निमटना कैसे उससे? मेरे ख्याल में वन लाइनर, ऑल्दो फहद भाई ने और डॉक्टर साहब ने बड़े एक्सप्लेन किया सही तरह से
جب تک آپ ایک یکجہتی پیدا نہیں کرتی، جب تک آپ لوگوں کو کانفیڈنس نہیں دیتی، اعتماد میں نہیں لے کے آتے، آئی ڈونٹ تھنک سو وی آر گوئنگ ٹو موو فارورڈ. میں اپنا راگ لاپتا رہوں گا، وہ اپنا راگ لاپتے رہیں گے. ان ڈفرینسز کو بند کرنے کے لیے ایک ملک کی بقا کا سوال ہے. تو وائی کانٹ وی سٹ ٹوگیدر؟ آئی مین ڈائلاگ کی ضرورت ہے، یہ نہیں کہ دروازے بند کر دیں، ڈائلاگ کی ضرورت. اگر آپ کہتے ہیں میں ہندوستان کے ساتھ بات کر سکتا ہوں اسرائیل، تو وائی ناٹ امنگ آور سیلز؟ بالکل بالکل، یہ بات بہت. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ پھر میں ذرا کچھ سیاسی خبروں پہ فہد صاحب کی طرف جاؤں گی. جی دیکھیں، ون لائنر تو یہ ہے کہ ہمارے 3 بڑے چیلنجز ہیں. ٹیررزم بھی ہے، بیڈ گورننس بھی ہے، اور ہماری بہت ہی ان افیکٹو جو گورننس کا کلچر یا ریپٹیپزم ہے. تو تینوں چیزوں کو اوور کم کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز، آئی اگری وتھ ایئر مارشل صاحب، وہ ہماری کلیکٹیو نیشنل ول بھی ہے، اور خاص طور پہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو ساتھ بیٹھ کے وہ بڑا ضروری ہے. بالکل امیڈیٹ شارٹ ٹرم پولیٹیکل انٹرسٹ اور پاپولیرٹی کے بیونڈ مشکل لیکن ضروری فیصلہ کرنا ضروری ہے. فہد صاحب، ابھی جیسے پی ٹی آئی نے اب سینٹ سے بھی قائمہ کمیٹیوں سے استعفے کی بات کی ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے، اور کیا اگلے چند دنوں میں، مہینوں میں کوئی ڈائلاگ کی صورت بنتی نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے آسما، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جس طریقے سے یہ فیصلہ سازی پاکستان تحریک انصاف میں ہو رہی ہے، اور جیسے یہ بوائیکاٹ کی طرف جا رہے ہیں، چھوڑ رہے ہیں، یہ اپنی جو سپیس ہے یہ دوسروں کو دیتے جا رہے ہیں. میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کی جو جماعت ہے، وہ جس طریقے سے سیاست کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، اس سے نظام کے اوپر یا سسٹم کے اوپر یا گورنمنٹ کے اوپر کوئی پریشر نہیں آ رہا. نہ سڑکوں سے وہ پریشر آ پا رہا ہے، نہ ہی جو ہے ان بوائیکاٹس اور استعفوں سے آ رہا ہے. اگر پریشر آ رہا ہے تو صرف ایک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اس جماعت کا جو لیڈر ہے وہ جیل کے اندر بند ہے. جب تک وہ جیل میں بیٹھا رہے گا، اس سسٹم میں ایک پریشر رہے گا. تو اس طرح کی جو ایک سکورشڈ ارتھ پالیٹکس جو پی ٹی آئی کر رہی ہے، میرے خیال میں اس سے ان کو زیادہ فائدہ نہیں ہو. اور اس صورت میں آپ کو لگتا ہے کہ خان صاحب بھی ظاہر ہے وہ تو بضد ہے، نہ تو وہ ڈیل کے لیے تیار ہوں گے، نہ ہو رہے ہیں، اور نہ ہی وہ ڈائلاگ کے لیے تیار ہو رہے ہیں. تو ڈیل اور ڈائلاگ کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ نہیں، میرے خیال میں دیکھیے وہ ڈیل کے لیے تیار ہوں گے. آفٹر آل وہ ایک سیاستدان ہے، لیکن وہ اس وقت کا انتظار کر رہے ہیں جب اس ڈیل میں ان کا پلڑا بھاری ہو. اور یہ تمام تر جو بھی وہ اسٹریٹجیز بنا رہے ہیں، وہ ہے ہی اس لیے کہ نظام پہ اتنا پریشر پڑے کہ جب بات چیت ہو تو ہی نیگوشیٹس فرام اے پوزیشن آف اسٹرینتھ. وہ ابھی ان کی نہیں ہے. اور میرے خیال میں اس طریقے سے سسٹم میں اسپیس خالی کر وہ اپنی پوزیشن کو اور زیادہ کمپرومائز کر رہے ہیں. الٹیمیٹلی بات ہونی ڈائلاگ سے ہی ہے، لیکن وہ کس پوائنٹ پہ ہوگا، کن ٹرمز پہ ہوگا، اور کس کے ایڈوانٹیج پہ ہوگا، دیٹ از دا بگ کوسچن. اور گورنمنٹ کیا آپ کو لگتا ہے مضبوط ہے، کوئی مستحکم ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے اس وقت گورنمنٹ کو؟ گورنمنٹ کو تو کوئی بھی خطرہ نہیں ہے جی، بالکل ایبسلوٹلی نہیں ہے. خطرہ گورنمنٹ کو صرف وہ ہے کہ جو ان کا سب سے بڑا جو سیاسی مخالف ہے، جو کہ پاکستان میں ایک بہت مقبول لیڈر ہے، وہ جیل میں بند ہے. وہ جب تک جیل میں بند رہے گا، یہ نارمل سی جو ہمیں چاہیے اس سسٹم میں، سیاسی نظام میں، وہ نہیں آ پائے گی. تو الٹیمیٹلی اس کا سلوشن ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے نکالنا ہے. دس سچویشن کی ناٹ سسٹین فار ٹو لانگ. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ارشد ملک صاحب آپ کا، ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی، اور فہد حسین صاحب آپ کا بہت شکریہ. ہر روز ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہر چیز کا حل جو ہے وہ یعنی جنگ کے بعد بھی میز پہ ہی نکلتا ہے. تو جنگ کرنے کے بعد میز پہ آنا ہے تو بہتر ہے پہلے میز پہ آیا جائے اور بات چیت کی جائے. یہ بیرونی مسائل ہوں یا اندرونی مسائل، اس کے لیے ڈائلاگ اور صرف ڈائلاگ ہی نتیجہ ہے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.